बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आप देख रहे हैं सिरात मुस्तकीम सऊदी न्यूज़ चैनल। आज 29 जनवरी 2025 है। इस्लामी कैलेंडर के लिहाज से 29 रजब की तारीख बनती है। सऊदी अरब और दीगर खलीजी ममालिक से मुतल्लिका अहम तरीन खबरें आपसे शेयर की जा रही हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए व्यूवर हैं तो प्लीज़ चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल बटन में चेक कर लीजिएगा कि ऑल का ऑप्शन लाजमी सिलेक्ट करें ताकि तमाम वीडियोस बर वक्त आपको मिलती रहें। सऊदी अरब के सोशल मीडिया पर एक अजीब व गरीब वीडियो शेयर की गई जिसमें देखा गया कि एक मेडिकल स्टोर यानी फार्मेसी, जिसे अरबी में सदरिया कहा जाता है, एक शख्स घोड़े पर सवार होकर एक फार्मेसी में मेडिसिन लेने के लिए आता है। इस तरह की तशहीर कुछ सोशल मीडिया पर हुई, जिस पर सऊदी वजारत सेहत ने बाकायदा तौर पर सख्त एक्शन लिया है। सऊदी वजारत सेहत ने कहा कि फार्मेसी में घोड़े पर खरीदारी की तशहीरी वीडियो का नोटिस लेते हुए तहकीकात का आगाज कर दिया गया है। फार्मेसी में गैर कानूनी इश्तिहार बनाया गया था, जिस पर वजारत सेहत ने फौरी एक्शन लिया। सऊदी अरब के ज़राए अबलाग के मुताबिक एक सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर को घोड़े पर सवार फार्मेसी में दाखिल होते दिखाया गया था। वीडियो के वायरल होने पर सोशल मीडिया पर सार्फिन की जानिब से नई बहस का आगाज हो गया, जिस पर मुख्तलिफ आरा सामने आ रही हैं। बाज़ लोगों का कहना है कि इश्तिहार के लिए जानवरों का इस्तेमाल करना और वो भी दवाओं की खरीदारी के हवाले से इंतहाई गैर मुनासिब इकदाम है। बाज़ सार्फिन ने इस अमल को गुमराहकुन करार दिया। सऊदी वजारत सेहत ने इस बारे में कहा है कि जो कुछ सामने आया है वो नाकाबिल कबूल है। वाक़े की वसी पैमाने पर तहकीकात करने के बाद कानून के मुताबिक कार्रवाई की जाएगी। माहिरीन कानून सलमान अल रमावी ने कहा कि अमूर सेहत के शोबे में इश्तिहार के कवानीन मुकर्रर है, जिस पर अमल करना भी ज़रूरी है। सबसे अहम पॉइंट यह है कि मसनूआत के बारे में इश्तिहार बनाया जाए। इसके अलावा दुरुस्त और मुसद्दिका मालूमात इसमें शेयर होना ज़रूरी है, ताकि कस्टमर्स को गुमराहकुन तरीके से किसी भी तौर पर ऐसी मालूमात फराहम ना करें या ऐसा तरीक़ाकार अडॉप्ट ना किया जाए जिससे सोसाइटी डिस्टर्ब हो। सऊदी अरब में मौजूद वो तमाम गैर मुल्की अफराद जिनके हरूब लगे हुए हैं, कफील और कंपनियों ने इन्हें काम से भागा हुआ डिक्लेयर किया हुआ है। याद रखें, आज का दिन मिलाकर सिर्फ 3 दिन बाकी हैं। 31 जनवरी तक सऊदी हुकूमत ने हरूब वालों को या तो फाइनल एग्जिट सऊदी अरब से जाने के लिए कहा है या दूसरी जगह पर नकल कफाले के लिहाज से कहा है। याद रखें, जनवरी का महीना ख़त्म होते ही हरूब से मुतल्लिका जो सऊदी हुकूमत की रियायत वाली 60 दिन की मुहिम चल रही है वो ख़त्म हो जाएगी। पाकिस्तानी सफारत खाने से जो कुछ इतलात आ रही हैं कि काफ़ी ज़्यादा वहाँ रश देखा जा रहा है। बहुत सारे पाकिस्तानी अफराद हरूब के मसले मसाइल की बिना पर सफारत खाने से मुख्तलिफ डॉक्यूमेंट्स बनाकर पाकिस्तान जाने के लिहाज से इकदामात कर रहे हैं। याद रखें, सऊदी हुकूमत की जानिब से 60 दिन की जो मोहलत थी वो 3 दिन बाद ख़त्म हो रही है, यानी 31 जनवरी आखिरी तारीख है। उसके बाद इसमें मज़ीद इजाफा होता है या कि नहीं, अभी तक तो ऐसी कोई इतलात शेयर नहीं हुई हैं। ऐसी किसी भी खबर पर कोई ध्यान ना दीजिएगा जब तक मुसद्दिका इतलात नहीं आती। 31 तारीख को ही आखिरी समझा जाए। इस बारे में मजीद कोई भी इतलात आएगी बगैर ताखीर के आपसे शेयर कर दी जाएगी। इस मोहलत से फ़ायदा उठाएं और हुर्रूब जैसा जो बहुत बड़ा मसला गैर मुल्की अफराद के लिए होता है, इसे ख़त्म करवा लें। सऊदी वजारत अफरादी क़ुव्वत की जानिब से कहा गया कि सऊदी अरब में मुख्तलिफ कंपनियां आपस में मुआहदे करती हैं और कोई भी काम को शेयर करती हैं। अगर वो किसी भी काम को एक दूसरे से शेयर करती हैं या वर्कर्स के लिहाज से आपस में तबादला करती हैं, तो याद रखें, सऊदी अरब के लेबर कवानीन के मुताबिक वो कंपनी जिसके पास वर्कर्स का अकामा होगा, मुआहदा किया होगा, जब वो दूसरी कंपनी से कोई मुआहदा करके वर्कर्स को कुछ काम की नोयत के लिहाज से हवाले करेगी, तो दूसरी कंपनी पर उन तमाम लेबर कवानीन के लिहाज से इसी मुआहदे के मुताबिक वो तमाम जिम्मेदारियां आ जाती हैं जो कि मुआहदे में पहली कंपनी के लिहाज से दर्ज होती हैं। ऐसा नहीं है कि दूसरी कंपनी ये बोले कि हमारे साथ कोई मुआहदा नहीं है और हम इसके इन तमाम फ़राइज़ जिसमें उसकी तनख्वाह, ओवर टाइम या दीगर सहूलियात शामिल होती हैं, उसे देने से इनकार करें।
اگر وہ ایسا کریں گے تو یہ لیبر قوانین کی آرٹیکل 11 کی کھلی خلاف ورزی شمار ہوگا۔ سعودی عرب میں رہنے والے بہت سارے غیر ملکی افراد اس طرح کی کمپنیوں کے معاہدوں سے کافی پریشان ہو جاتے ہیں، کیونکہ کوئی بھی کمپنی ملازمین کو ان کے بنیادی حقوق میں کچھ نہ کچھ کٹوتی کرنے کی کوشش کرتی ہیں، جو کہ لیبر قوانین کی خلاف ورزی میں شمار کیا جاتا ہے۔ غیر ملکی بھائیوں کو اس بارے میں مکمل اطلاعات یا معلومات ہونی چاہیے، تاکہ کوئی بھی کمپنی جب آپ کی حق تلفی کرنے کی جانب کوئی قدم اٹھائے تو اسے فوری طور پر روکا جائے۔ سعودی لیبر قوانین کے آرٹیکل 11 میں واضح طور پر یہ بات درج ہے کہ دونوں کمپنیاں الگ الگ یا مشترکہ طور پر ملازمین کے حقوق کی ذمہ دار ہوں گی۔ اگر وہ اپنی ذمہ داری ایک دوسرے پر ڈال کر ملازم کی حق تلفی کرتی ہیں تو ملازمین کو فوری طور پر لیبر آفس اور لیبر کورٹ سے رجوع کرنا چاہیے۔ رکھیں، اگر آپ تمام ثبوتوں کے ساتھ متعلقہ اداروں میں جائیں گے تو ان کمپنیوں کے خلاف یقیناً آپ کو انصاف ملے گا۔ سوشل میڈیا پر کچھ ایسی اطلاعات گردش کر رہی ہیں کہ سعودی عرب میں روایتی سگریٹ یا ای سگریٹ کے لحاظ سے پابندی لگنے والی ہے۔ اس بارے میں جب متعلقہ اداروں سے رابطہ کیا گیا تو ان کے ترجمان کی جانب سے جواب دیا گیا ہے، جس میں سعودی فوڈ اینڈ ڈرگ اتھارٹی متعلقہ ادارہ ہے۔ ان کے ترجمان ڈاکٹر حشام نے کہا کہ مملکت میں روایتی یا الیکٹرانک سگریٹ پر پابندی لگانے کا کوئی فی الحال ارادہ نہیں۔ بعض ممالک جیسے یورپی ممالک میں بیلجیم وغیرہ ہیں، انہوں نے مکمل طور پر پابندی عائد کر دی ہے۔ ڈاکٹر حشام کا مزید کہنا تھا کہ اتھارٹی کی یہ کوشش ہے کہ سگریٹ نوشی کے رجحان کو ختم کرنے کے لیے لوگوں میں اس کے نقصانات کے بارے میں آگاہی کی جائے تاکہ لوگ خود بخود اس سے دور ہو جائیں۔ اتھارٹی کا مزید کہنا ہے کہ منصوبہ ہے کہ سگریٹ نوشوں کو اس طرح کا متبادل کوئی رستہ اختیار کرنے کی جانب راغب کیا جائے تاکہ ان کے سامنے کوئی دوسرا آپشن ہو اور وہ مرحلہ وار اس عادت کو ترک کر دیں۔ تمباکو کے مصنوعات کی باریک بینی سے نگرانی کی جاتی ہے تاکہ مطلوبہ معیار کے مطابق مصنوعات کو مارکیٹ میں فراہم کیا جا سکے۔ واضح ہے سعودی عرب ان ممالک میں سے ہے جس نے انسداد تمباکو نوشی کے لیے جامع منصوبہ بندی کر رکھی ہے۔ یاد رہے سعودی عرب دنیا کے ان ممالک میں شامل ہو چکا ہے جہاں پر سگریٹ فروخت کرنے کے لیے اداروں پر اشتہار دینے کے لحاظ سے پابندی ہے، جبکہ سگریٹ ترک کرنے کے لیے عوامی ادارے قائم کر دیے گئے ہیں۔ سعودی لیبر مارکیٹ کے لحاظ سے سعودی حکومت کی بہترین کوششوں سے لیبر قوانین میں بہت بہتری آئی ہے، جس سے کام کا ماحول کافی بہتر ہوا ہے۔ یاد رہے سعودی عرب انٹرنیشنل لیبر قوانین کے لحاظ سے اقدامات سعودی عرب میں بھی کر رہا ہے تاکہ سرمایہ کار جب سعودی عرب میں آئیں تو انہیں لیبر قوانین کے لحاظ سے کسی بھی قسم کی مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ اسی بنیاد پر آج یعنی بدھ 29 جنوری کو ریاض میں گلوبل لیبر کانفرنس کے دوسرے ایڈیشن کی میزبانی کے لیے سعودی عرب میں اقدامات ہو رہے ہیں۔ لیبر کانفرنس ریاض کے کنگ عبدالعزیز کانفرنس سینٹر میں وزارت افرادی قوت کے زیر اہتمام ہو رہی ہے۔ شاہ سلمان بن عبدالعزیز کی سرپرستی میں ہونے والی کانفرنس میں 45 وزرائے محنت، بین الاقوامی تنظیموں کے سربراہان اور نمائندے، 200 سے زائد مقررین اور 100 ملکوں سے 5000 سے زائد شرکاء شامل ہوں گے۔ کانفرنس کے دوران حکومتی، نجی اور پرائیویٹ سیکٹرز، انٹرنیشنل لیول پر لیبر تنظیموں کے نمائندوں کی ملاقاتوں کے بعد بڑی امید ہے کہ سعودی عرب میں لیبر قوانین میں بہتری کے لحاظ سے مزید اقدامات ہونے جا رہے ہیں۔ کانفرنس میں لیبر مارکیٹ کے اہم چیلنجوں سے نمٹنے کے لیے جدید حل، بہترین طریقوں اور عالمی تجربات پر توجہ رکھتے ہوئے سعودی حکومت میں اگلے کچھ ہی دنوں میں انشاءاللہ آپ بہترین اقدامات دیکھیں گے، جس سے سعودی شہری اور غیر ملکی افراد کو لیبر قوانین کے لحاظ سے بہترین خوشخبریاں ملیں گی۔ سعودی وزارت بلدیہ کا ایک اہم اعلامیہ جاری ہوا جس میں انہوں نے بتایا ہے کہ سعودی عرب میں ہزاروں نئے گھروں کی تعمیر کا سلسلہ شروع کیا گیا ہے تاکہ وہ سعودی شہری جن کی آمدن کم ہے انہیں سعودی حکومت سپورٹ کرتے ہوئے ان کو گھر کی سہولت فراہم کرے۔ غیر ملکی افراد کے لیے اس خبر میں اہم بات یہ ہے کہ یقینی طور پر جب یہ گھروں کی تعمیر ہوگی تو ہزاروں غیر ملکی افراد کو روزگار کے مواقع بھی ملیں گے۔ سعودی وزارت بلدیات اور ہاؤسنگ پروجیکٹ کے لحاظ سے بتایا گیا کہ پرائیویٹ سیکٹر کے لحاظ سے پراپرٹی میں 14% ریکارڈ اضافہ ہوا ہے، جبکہ سال 2023 کے مقابلے میں تعمیرات کے شعبے میں 7% مزید اضافہ دیکھنے میں آیا ہے۔
गुज़िश्ता बरस प्रॉपर्टी के मंसूबों के 192 लाइसेंस जारी किए गए, जिनकी मालियत 147 अरब रियाल के करीब बनती है। आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि सऊदी अरब में कंस्ट्रक्शन का काम यानी सिविल इंजीनियरिंग से रिलेटेड काम किस वसी पैमाने पर जारी है। आने वाले दिनों में इसी शोबे में गैर मुल्की अफराद को मज़ीद मुलाजमतें भी मिलेंगी। सऊदी वज़ारत दाखिला का कहना है कि मुतअद्दिद जराइम और दहशत गर्दी पर एक सऊदी शहरी को सज़ाए मौत का जो अदालती फ़ैसला जारी हुआ था उसे बाकायदा तौर पर नाफिज कर दिया गया है, यानी सऊदी शहरी को सज़ाए मौत सऊदी अरब में दे दी गई है। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक वज़ारत दाखिला ने कहा कि सऊदी शहरी अली अब्दुल जलील अल सुलेमान को सिक्योरिटी फोर्सेस पर हमला करने, गैर कानूनी रकम की तरसील और असला फरोख्त करने के इल्ज़ाम में गिरफ्तार किया गया था। इससे तफ्तीश की गई और तमाम शवाहिद और दलाइल के बाद अदालत में पेश किया गया, जहां इल्ज़ाम साबित होने पर अदालत ने ज़मीन में फसाद फैलाने के बायस इसका सर कलम करने की सज़ा सुनाई। वजारत ने कहा है कि फैसले पर अपील कोर्ट ने तस्दीक की और ऐवान शाही ने भी सज़ाएं नाफिज करने की मंजूरी दे दी। वजारत का कहना है कि मंगल के रोज़ मशरकी रीजन में अदालत का फैसला नाफिज कर दिया गया है।